मनाहल अपने भाई मुजीब से 7 बरस बड़ी थी। यूं भी लड़कियां जूही के बेल की मानित बढ़ती हैं। मुजीब अभी 7 वर्ष का ही था कि उसकी बहन 14 वर्ष की दोशीज़ा बन गई। उनका चच्चाजाद भाई आमर मनाहल से 4 साल बड़ा था। वो मुजीब से तो बुरी तरह पेश आता और उसको नौकरों का दर्जा देता, जबकि मनाहल से बहुत घुल मिल कर रहता था और इस पर इल्तफात की नज़र रखता था। मनाहल इसकी चापलूसी को मोहब्बत पर महमूल करती। भला जिस घर में कोई एक फर्द भी उससे मोहब्बत करने वाला ना था, वहाँ आमर की मोहब्बत एक नेमत ही तो थी। वो इस तवज्जो में पनाह तलाश करती थी। मुजीब मासूम था, कुछ न समझता था। एक रोज़ जब घर में सिर्फ यही 2 बहन भाई थे, सब घर वाले सैर को गए हुए थे, अचानक आमर घर आ गया। मनाहल बिस्तर में लेटी किताब पढ़ रही थी और मुजीब बराबर के कमरे में कागज़ के टुकड़ों से कोई खिलौना बना रहा था। आमर मनाहल के पास गया। वो देर तक बातें करते रहे, जिसको मुजीब नहीं सुन पाया, ना ही इन बातों पर कोई तवज्जो दी। बदस्तूर कागजों को गत्ते पर चिपकाने में महव रहा। अचानक मनाहल की चीखों पुकार और सिसकियां उसके कानों में पड़ी, तो वो दौड़कर दूसरे कमरे में गया। वहां उसने जो मंजर देखा वो उसके जहन को पारा पारा कर गया। उसकी बहन एक दरिंदे के जुल्म का शिकार हो रही थी। जब इसने मुजीब को जागते हुए पाया तो किसी जानवर की तरह इस पर कर्राया और उसको धकेल कर कमरे में बंद कर दिया। वो खौफ से फर्श पर गिर पड़ा और उसकी जुबान गंग होकर रह गई। जरा देर बाद आमर घर से बाहर चला गया तो दोनों बहन भाई गले लगकर खूब रोए। मनाहल ने उसको समझाया कि ये बात किसी से ना कहना, वरना चच्चा चच्ची हम दोनों को मार मार कर घर से निकाल देंगे। हमारे माँ बाप तो मर चुके हैं, हम कहाँ जाएंगे, हम तो यतीम हैं और यतीमों को कोई अपने घर में नहीं रखता। चच्ची ने हमको तरस खा कर रखा हुआ है। बहन की बातों से मुजीब के दिमाग में धुआं भर गया। फिर ये धुआं हर दम उसको परेशान रखने लगा। उसके बाद कई बार उसने ये जुल्म देखा। जब भी घर वाले कहीं बाहर जाते, आमर इम्तिहान की तैयारी और पढ़ाई का बहाना करके घर में रुक जाता और इसकी बहन के साथ वही जुल्म दोहराता। बहन की सिसकियां उसके कानों में बर्छियों की तरह लगती और दिमाग में धुआं बारूद के गोलों की तरह फटने लगता। वो खौफ से थर थर कांपता, कभी नीम जां होकर अपने कमरे में बिस्तर पर गिर जाता। मनाहल और आमर बज़ाहिर नॉर्मल रहते थे, बल्कि अब तो इसकी बहन का इल्तफात भी अपने कज़न की तरफ ज़्यादा हो गया था। मुजीब की समझ में ये बात नहीं आती थी कि आखिर क्यों इसकी बहन इस घिनौने जुल्म के बावजूद आमर से नफरत नहीं करती। उसका रवैया आमर से मोहब्बत भरा क्यों हो गया है। दरअसल आमर ने मनाहल से शादी का वादा करके उसका दिल अपनी मुट्ठी में कर लिया था। वक्त गुजरता रहा, जाने फिर क्या हुआ कि उसकी बहन बीमार रहने लगी। घर वाले परेशान थे। आमर को बुरा भला कहा गया। फिर चचा ने उसको दुबई अपने एक दोस्त के पास भिजवा दिया। मनाहल का उल्टा सीधा इलाज होने लगा। चच्ची तो इस पर थूकती थी। तभी वो मुख्तलिफ किस्म की दवाएं खाने के बायस सख्त बीमार पड़ गई और बिल आखिर उसने जान दे दी। घर वालों ने उसको खामोशी से दफना दिया। इस हादसे को 10 साल गुजर गए। अब सारी बातें मुजीब की समझ में आ गई, क्योंकि वो अब छोटा नहीं रहा था। पहले उसके दिमाग में बड़ा धुआं उसे परेशान करता था, मगर अब दिल में भी आग लगी रहती थी, जो इसके तन मन के साथ रूह को भी जलाती थी। वो अब सिर्फ 2 बातें सोचता था, खूब पढ़ूं लिखूं, फिर किसी तरह दुबई जाऊं, जहां आमर गया और वहां का हो रहा था। इंतकाम का सांप उसके अंदर पलता रहा। उसके चचा की बेटी शहरीला, जो उसकी हम उम्र थी, अब 17 बरस की थी। मुजीब ने उससे प्यार का रिश्ता कायम कर लिया। वो भी इसकी दीवानी थी। जब कोई शदीद जज्बा इंसान को हर लम्हा बेचैन रखता हो, तो वो ज़ोर ज़बरदस्ती अपना मकसद पा लेता है। मुजीब ने भी इतनी मेहनत से पढ़ाई की कि सूबे भर में अव्वल नंबर पर रहा। यूं इसे बैरून मुल्क का स्कॉलरशिप मिला और वो अमेरिका पढ़ने चला गया। उसके चचा चच्ची भी खुश थे कि चलो, अपने घर का लड़का इतना लायक फायक निकला है, हमें अपनी बेटी के लिए बाहर रिश्ता तलाश करने की ज़रूरत ना पड़ेगी। सब खुश थे, मगर शहनीला उसकी जुदाई का सोचकर उदास थी। माँ भी उसके उदास रहने से समझ गई कि इसे मुजीब की जुदाई शाक गुजर रही है। फिर वो दिन भी आ गया जब मुजीब को अमेरिका रवाना होना था। रिवांगी से एक शब कबल उसने शहनीला से कहा कि रात जब सब सो जाएं तो थोड़ी देर के लिए मेरे कमरे में आ जाना, हम कुछ देर बातें करेंगे। फिर ना जाने कब हमारी मुलाकात हो।
محبت کی ماری نے اس کی یہ فرمائش گرہ میں باندھ لی اور رات 12 بجے کے بعد اس کے کمرے میں چلی گئی۔ انہوں نے کچھ دیر باتیں کی۔ وہ رو رہی تھی اور مجیب سے اس کے آنسو پوچھ رہا تھا۔ اسے سمجھا رہا تھا کہ میں واپس آ کر تم کو دلہن بنا لوں گا۔ صبح ہونے سے کچھ دیر پہلے مجیب کو ایئرپورٹ پہنچنا تھا، لہٰذا شہنیلا اپنے کمرے میں چلی گئی۔ مجیب چلا گیا۔ شہنیلا نہ صرف اسے فون کرتی بلکہ خطوط بھی لکھتی تھی۔ وہ اس کے سارے خطوط جمع رکھتا تھا۔ جب اس کی تعلیم مکمل ہو گئی تو اس نے امریکہ میں ہی اپنی ایک کلاس فیلو سے شادی کر لی اور شہنیلا اس کے انتظار میں گھڑیاں گنتی رہ گئی۔ 4 سال بعد وہ اپنی بیوی کے ساتھ وطن آیا۔ اس کے ساتھ ایک گوری کو دیکھ کر شہنیلا کو ایسا صدمہ ہوا کہ وہ بے ہوش ہو گئی۔ یہ اچانک سرپرائز تھا جو اس نے دیا تھا۔ چچا چچی بھی انگشت بداں تھے، لیکن کیا کر سکتے تھے؟ مجیب خود مختار تھا، وہ اسے ڈانٹ پھٹکار بھی نہ سکے۔ اس کے بعد شہنیلا کی ذہنی حالت نہ سنبھلی۔ ڈاکٹروں نے مشورہ دیا کہ اس کی شادی کر دے، نئی زندگی کی خوشی ملے گی تو شاید بہتری ہو جائے۔ ماں باپ نے اس کی شادی کا اہتمام کیا۔ ایک جگہ رشتہ طے ہوا، مگر وہ نہ مانی۔ جب کوئی اس کے سامنے شادی کا نام لیتا اسے پھر سے دورہ پڑ جاتا۔ پھر دبئی سے عامر آ گیا۔ اس نے جب بہن کی یہ حالت دیکھی تو وہ بہت دکھی ہوا، مگر شہنیلا کے غم کا علاج کسی کے پاس نہ تھا۔ ماں نے اسے بتایا کہ تمہاری بہن مجیب سے محبت کرنے لگی تھی اور اس سے شادی کے انتظار میں دن گزار رہی تھی۔ اس نے شہنیلا کو دھوکہ دیا، اسے شادی کا وعدہ کر کے دیا۔ ہم سے بھی طے کیا تھا کہ واپس آ کر آپ کی امنگوں پر پورا اتروں گا، مگر جب واپس آیا تو امریکن بیوی کا تحفہ ساتھ لے کر آیا۔ شہنیلا اس صدمے کو سہ نہ سکی اور شدید ڈپریشن میں چلی گئی۔ مجیب نے بڑی زیادتی یہ کی کہ امریکہ سے شہنیلا کو فون کرتا تھا اور محبت برے خطوط بھی لکھتا تھا۔ اس طرح اس نے شہنیلا کی آس بندھائے رکھی اور اسے دھوکہ دیتا رہا۔ یہ سن کر عامر آپے سے باہر ہو گیا۔ وہ مجیب پر پھنکارا کہ تم نے ایسا کیوں کیا؟ اگر میری بہن سے شادی نہ کرنی تھی تو کیوں اس سے جھوٹے وعدے کیے اور جھوٹی آس امید میں رکھا؟ اس پر مجیب نے شہنیلا کی طرف سے لکھے گئے محبت برے خطوط اس کو دے کر کہا کہ ان کو پڑھ لو۔ محبت میں نہیں کر رہا تھا، تمہاری بہن کر رہی تھی۔ میں تو صرف اس کا دل رکھنے کو جواب دے دیا کرتا تھا۔ اتنی دور سے اور کیا کر سکتا تھا؟ تم مگر اپنا وہ سلوک یاد کرو جو تم نے میری معصوم بہن کے ساتھ کیا تھا، جس کی وجہ سے اس کی جان چلی گئی۔ اس وقت بے شک میں بچہ تھا، ناتواں تھا، تمہارا کچھ بگاڑ نہیں سکتا تھا، مگر قدرت طاقتور ہے۔ جب کوئی کمزور اپنا بدلہ خود نہیں لیتا تو قدرت خود ظالم سے بدلہ لے لیتی ہے۔ وہ بولا اگر میں مجرم تھا تو اے ظالم، بدلہ تم نے مجھ سے لینا تھا، بھلا میری معصوم بہن نے تیرا کیا بگاڑا تھا؟ یہی سوال تو میں تم سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ اے ظالم، میری معصوم بہن نے تیرا کیا بگاڑا تھا جو تم نے اس کو برباد کر دیا؟ ہم لوگ تو تمہارے رحم و کرم پر تھے اور یتیم تھے، تو کیا یتیموں کے ساتھ ایسا سلوک کیا جاتا ہے جو تم نے اور تمہارے ماں باپ نے کیا؟ انہوں نے بھی مناہل پر رحم نہ کھایا اور اس کے موت کے ہاتھوں میں بخش دیا۔ عامر نے مجیب کو جان سے مارنے کی دھمکیاں دی، مگر یہ محض دھمکیاں تھیں، وہ اس کا کچھ نہ بگاڑ سکا اور مجیب اپنی بیوی کے ہمراہ واپس امریکہ چلا گیا۔ اس واقعے کو بہت دن گزر گئے۔ رفتہ رفتہ لاج معالجہ سے شہنیلا بہتر ہونے لگی۔ سب گھر والوں نے سیر و تفریح سے اسے خوش رکھ کر کسی طرح اس کو سنبھال لیا اور بالآخر شادی پر بھی آمادہ کر لیا۔ یوں اس کی شادی اپنے والد کے دوست کے بیٹے حبیب سے ہو گئی، جو اس کو بیاہ کر امریکہ لے گیا۔ وہ اب مجیب کو یاد بھی نہ کرنا چاہتی تھی، مگر ہمہ وقت ایک کسک اس کے دل میں رہتی تھی۔ اب وہ 2 بچوں کی ماں بن گئی تھی۔ اتفاق سے ایک دن جب وہ اپنے بچوں کے کپڑے خریدنے ایک مال میں داخل ہوئی تو اس کی ملاقات مجیب سے ہو گئی۔ مجیب اس سے آنکھیں بچا کر نکلنے لگا، لیکن شہنیلا نے اس کا دامن پکڑ لیا۔ بولی ذرا ٹھہرو، دل میں ایک کسک رہتی ہے جو ہر وقت مجھے تکلیف دیتی رہتی ہے۔ میری بات سن لو، شاید میرے دل کی کسک مٹ جائے۔ مجیب کو ٹھہرنا پڑا اور دونوں کیفے میں جا بیٹھے۔ شہنیلا نے کہا گاؤں کتنے بھی گہرے ہوں، آخرکار وقت کا مرہم ان کو بھر دیتا ہے، لیکن کسک باقی رہتی ہے۔ مجھے تم سے ایک سوال کا جواب لینا ہے، تم نے آخر میرے ساتھ ایسا کیوں کیا کہ میں مرتے مرتے بچی؟ وہ بولا تم صدمے سے مرتے مرتے پھر بھی بچ گئی، لیکن میری بہن تو مر ہی گئی تھی۔ جانتی ہو اس کا قاتل کون ہے؟ تمہارا بھائی عامر اور تمہارے ماں باپ، جنہوں نے اس کی شادی بیٹے سے کر دینے کے بجائے اسے باہر بھگا دیا
और मनाहल को मौत के मुंह में धकेल दिया। बेशक उस वक़्त मैं बच्चा था, मगर उस जुल्म का ऐनी गवाह भी मैं था। मैं इस जुल्म को आज तक नहीं भुला सका। मेरी बेवफाई तुम्हारे भाई की संगदिली और तुम्हारे वालिदैन के जुल्म से ज़्यादा नहीं है। तो तुमने इस बात का मुझसे बदला लिया है? नहीं, मैंने जो बदला लेना था वो इस हद तक था कि मैं बजाय मनफी हो जाने के अपनी तवानाइयाँ इल्म के हसूल में सर्फ कर दूँ और आला मुकाम पा लूँ। वो मकसद मैंने पा लिया। जब पढ़ लिख लिया तो बदले की आग सर्द हो गई, मगर मेरा दिल ना चाहता था कि उन जालिम लोगों की बेटी से शादी करूं, जिन्होंने मेरी बहन को 17 बरस की उम्र में मौत के हवाले कर दिया। मगर मैं तो किसी की मुजरम ना थी, फिर सज़ा मुझे क्यों दी? मुझे इस सवाल का जवाब चाहिए। यकीन मानो मैंने इंतकाम नहीं लिया, बस मेरे हालात ऐसे ही बनते गए। अब ज़्यादा क्या कहूँ, अगर तुम दुखी हो तो मैं भी दुखी हूँ। चैन तो मुझे भी नहीं मिला है और शायद उम्र भर मिलेगा भी नहीं। ये कसक यूं ही हमारे दिल में रहेगी। मज़ीद अच्छी वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। शुक्रिया।